बिल्कुल ठीक है जाहिर भाई। साबिक सफीर शाहिद मलिक साहब भी अब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। शाहिद साहब, वेलकम टू द ट्रांसमिशन। और दुनिया बशमूल अमरीका, चाइना, G7 ममालिक नाउ दे आर कमिंग अपार्ट, और अब वो कह रहे हैं कि जी डीएस्केलेट होना चाहिए मामला। लेकिन ये बात तो पिछले 2 दिन से हो रही है। शाहिद साहब, अमिड्स ऑल दिस थिंग जो कि भारत कर रहा है बार बार, आपको लगता है कि अब मामला डीएस्केलेट होगा या अभी भी भारत कुछ शरारत करेगा? देखिए, भारत को चाहिए ये समझ जाना चाहिए कि हम कोई यहाँ पे चूड़ियां पहन के नहीं बैठे हुए। हमने बहुत तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा किया उनके साथ, लेकिन जिस तरह कहते हैं ना कि व्हेन पुश टू द वॉल, आज सुबह 3:30-4 बजे जब उन्होंने मेन हमारे जो एयर बेसिस हैं उनके ऊपर जब हमला किया, तो जिसको लास्ट स्ट्रॉ कहते हैं वो था। हमने बहुत कोशिश की कि उनको समझाया जाए कि इस चीज को आगे ना बढ़ाइए, क्योंकि फिर हमारी तरफ से भी हम भी मजबूर हो जाएंगे एक्शन लेने के लिए। आपको पता है, जिस तरह आपने फरमाया अभी पहले प्रोग्राम में, मुख्तलिफ ममालिक के वज़राए खारजा लीडर्स जो हैं उन्होंने उनसे भी बात की, हमसे भी बात की। हमने सबको यही कहा कि आप हिंदुस्तान को समझाएं कि वो इस बात को आगे ना बढ़ाएं। लेकिन आज सुबह जब उन्होंने हद ही खत्म कर दी, तो उसके बाद कुछ तो हमने करना था, और ये मैसेज बहुत जरूरी था जाना हमारी तरफ से। बहुत अच्छा हुआ अफवाज पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से सही किस्म का जवाब गया है, और हिंदुस्तान को अब समझ जाना चाहिए कि वी आर सीरियस अबाउट इट। और अगर उनकी तरफ से जिस तरह आपने मुझसे सवाल पूछा कि क्या आगे बढ़ेगी, तो बात मैं तो उम्मीद करता हूँ ना बढ़े आगे, लेकिन अब ये जो बॉल है, बॉल हिंदुस्तान के कोर्ट में है, जिस तरह अंग्रेजी में कहा जाता है। अगर वो चाहेंगे कि इस मसले को अफ़ाम व तफ़हीम से हल कर दें तो ठीक है, हम तैयार हैं। आपको पता है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हमारे भी अपॉइंट हो गए हैं, उनके भी हैं। एक तरीका होता है कि आपस में बैठ के एक फोरम मिल गया है, आपस में बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। जी बिल्कुल ठीक। तो आप समझ रहे हैं इन फ्यूचर ये होगा ऐसा, जो डी एस्केलेशन का प्रेशर पाकिस्तान पर, यकीन तो आप मार्को रूबियो ने फोन करके डी एस्केलेट करने का ही कहा होगा, तो भारत पर भी आएगा? जाहिर है जी, डी एस्केलेशन का जिसको आप प्रेशर कहते हैं, प्रेशर के तहत तो हम आने वाले नहीं हैं। सिर्फ हम इस चीज के प्रेशर के तहत आएंगे, अमन का प्रेशर। अमन का प्रेशर हिंदुस्तान के ऊपर भी उतना ही होना चाहिए जो हमारे ऊपर जिसको आप प्रेशर कहते हैं। अगर वो इस चीज को समझते हैं, हम तैयार हैं। वो 1 कदम आगे बढ़ेंगे, हम 2 कदम आगे बढ़ेंगे। लेकिन अगर वो हक धर्मी करेंगे और इस किस्म की हरकत करेंगे तो फिर उनको मुंह की खानी पड़ेगी। भरपूर जवाब देगा पाकिस्तान, बिल्कुल। अच्छा, प्रेशर ना भी हो या जो दुनिया राबिते कर रही है, वो राबिते अब वहां भी किए जाएंगे, उन पर भी दबाव डाला जाएगा कि भाई डी एस्केलेट करें, तो वो बिल्कुल दबाव तो उन पे डाला जा रहा है। आपने देखा ही होगा पिछले दिनों में, इसमें कोई वो छुपी ढकी बात नहीं है कि जो ईरान के वजीर खारजा आए थे, यहाँ भी आए, हिंदुस्तान भी गए। सऊदी अरेबिया के नायब वजीर खारजा यहाँ आए, हिंदुस्तान भी गए। और बिहाइंड द सीन्स फोन के ऊपर भी बातें हो रही हैं। आज भी थोड़ी देर पहले खबर चल रही थी कि अमेरिका के जो वजीर खारजा हैं, जिसको सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कहते हैं, वो भी इन टच है पाकिस्तान के साथ और हिंदुस्तान के साथ भी। तो जो दुनिया है वो इस चीज को समझती है कि 2 बड़े मुल्क हैं, इनकी आपस में जंग जो है वो खित्ते के हक में नहीं है, दोनों ममालिक के हक में नहीं है। तो उन दोनों को कहा जा रहा है कि जी आप थोड़ा सा, हम तो तैयार हैं, हमने तो पहले दिन से कहा हुआ है कि हम बातचीत करने को तैयार हैं। लेकिन जिस तरह अंग्रेजी में कहते हैं, इट टेक्स 2 to tango। हम अकेले खड़े होकर क्या नाचते रहेंगे जब तक कि दूसरा आके हमारे साथ शामिल नहीं होगा गुफ्तगू में। और वैसे शाहिद साहब, पाकिस्तान 70-75 साल से पूरी दुनिया पे ये कहता रहा है कि हम अग्रेसर नहीं हैं, कश्मीर पे जुल्म भारत कर रहा है, हमारे अंदर दहशतगर्दी भारत करवा रहा है। दुनिया की आंखें अब 70 साल बाद जाके खुली हैं, जब हरदीप सिंह निज्जर वाला मामला हुआ, जब दीगर मामलात हुए। सो द थिंग इज के इस बार जो अमेरिका के जो बदले जो तेवर नजर आ रहे हैं, वो इसी वजह से नजर आ रहे हैं कि क्योंकि इनके नेशनल्स हिट हुए तो अब ये बदले हैं, वरना हो सकता था कि वो अगेन वही स्टांस लेते जो इससे पहले उन्होंने लिया था। जी देखिए, अब दुनिया जो है, दुनिया के अक्सर ममालिक जो हैं वो इस बात को समझ गए हैं कि जिसको कहते हैं कि जो जड़ है, फसाद की जड़ जो है वो हिंदुस्तान। और जब तक वहाँ पे जो मजालिम ढाए जा रहे हैं निहत्ते कश्मीरियों के ऊपर, सबसे बड़ी तो बात यह है कि वो ख़त्म हो। हमारा एक मौक़िफ़ है, हमारा एक प्रिंसिपल मौक़िफ़ है राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन का, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा मान चुकी है। हिंदुस्तान में जो हिंदुस्तान की
فوج ہے اتنی زیادہ مقبوضہ کشمیر میں، وہ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ حالات نارمل ہیں؟ نارمل حالات میں ایسے تو نہیں ہوتا کہ فوج چپے چپے پہ فوج موجود ہے مقبوضہ کشمیر میں. تو دنیا بھی اب یہ سمجھ چکی ہے، دنیا آج کل کے آپ کو پتا ہے آج کل کے دور میں کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں رہ سکتی، اور ان کے اپنے طریقے ہیں، ان کی سیٹلائٹ امیجری ہے، سب کچھ ہے ان کے پاس موجود ہے. تو پاکستان کا جو موقف ہے اس میں بہت وزن ہے، اور پوری دنیا کو میرے خیال میں اس چیز کا احساس ہو چکا ہے کہ پاکستان نے جو بھی سٹانس لیا ہے ابھی تک اٹ از بیسڈ آن پرنسپل اور مورل گراؤنڈز کے اوپر بھی ہر طریقے سے. تو اگر اب یہ آپ کے سامنے ہو گیا، انفارچونیٹ ہے جو ہوا ہے پچھلے 10-12 دنوں میں، لیکن یہ ہمیں مجبور کر دیا گیا تھا کہ ہم اس قسم کی ان کو اس قسم کا منہ توڑ جواب ہم ان کو دیں. Absolutely. Ambassador Malik, now another thing, وہ بھارت نے تو خیر کئی عذرداریاں کی ہیں، اس میں سے ایک تھا انڈس واٹر ٹریٹی. ناؤ ایز این ایکسپیرینس پرسنل آپ کو کیا لگتا ہے کہ جب یہ چیز فنش ہو رہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد فنش ہو جائے گی، اس کا کیا بنے گا؟ بیکاز اکارڈنگ ٹو ٹریٹی ابینس وغیرہ کچھ ہے نہیں، وہ تو بھارت نے صرف آنکھوں میں دھول جھینکنے کے لیے اپنے لوگوں کو اپیس کرنے کے لیے چیز کر دی. ویئر ڈز دیٹ اسٹینڈز ناؤ؟ آپ کا جو سنتاس معاہدے کی طرف ہے اشارہ، آپ کو یاد ہوگا آج سے 9 سال پہلے جب اری میں اٹیک ہوا تھا، 9 سال پرانی میں بات کر رہا ہوں، مودی کی سٹیٹمنٹ تھی بلڈ اینڈ واٹر کی ناٹ فلو ٹوگیدر. آپ دیکھیں ان کے ذہنوں میں، بی جے پی کے ذہنوں میں جب سے یہ بات موجود تھی کہ کسی نہ کسی وقت پہ آ کے ہم پاکستان کو پانی کے تحت پریشر ڈالیں گے، دباؤ ڈالیں گے. اب انہوں نے یک طرفہ طور پہ انڈس واٹر ٹریٹی سے سسپینشن کا کہا کہ ہم اس کو سسپینڈ کرتے ہیں. اس قسم کی کوئی شک موجود نہیں ہے، نہ انڈس واٹر ٹریٹی میں نہ وینا کنونشن آن دا لا آف دا ٹریٹیز. یہ دونوں ٹریٹیز جو ہیں یہ گورن کرتی ہیں دو ملکوں کے درمیان جو معاہدہ ہے. انڈس واٹر ٹریٹی کا جو معاہدہ ہے وہ تو اسپیسیفکلی پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ہے. تو اٹس اے کلیئر وائلیشن آف دی ٹرمز آف دا ٹریٹی کہ یونیلیٹرلی کوئی ملک بھی جو ہے بغیر دوسرے ملک سے بات چیت کیے بغیر اس کی جو شک ہیں جو ہے مختلف ہیں اس کی پروویژنز ان کو امینڈ کرے. تو اب یہ تو ایک سی ہے ہٹ دھرمی والی بات ہے. اور یہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں ہمارے لوگوں کو بھی، ہمارے جو لوگ ہیں وہ بہت ماشاءاللہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے نہیں ہے ہندوستان کے ہاتھ میں کہ ایک نلکا ہے، نلکا بند کر دیا تو پانی آنا بند ہو گیا. اس کے لیے ایک عرصہ چاہیے جس کے لیے ان کو اپنی انفراسٹرکچر بنانا ہوگا، یہ کرنا ہوگا. لیکن پاکستان بھی کوئی خاموش تو نہیں بیٹھے گا ان چیزوں کے اوپر. اگر اس قسم کا آپ کو پتا ہے کہ ہمارا 80% جو ہے دار و مدار جو ہے ایگریکلچر وغیرہ کا وہ سارا ہمارا پانی کے اوپر ہے. تو جس طرح قائد اعظم نے شروع میں کہا تھا کشمیر ہماری شہ رگ ہے، اس طرف اشارہ ان کا وہی تھا کہ وہاں سے کشمیر جو ہے، کشمیر سے سارے دریا جو آتے ہیں جو ویسٹرن ریورز ہیں، انڈس، چناب اور جہلم جو پاکستان کے حصے میں ہیں وہ بھی وہیں سے بہتے ہیں. تو یہ ایک طریقہ ہے کہ اس کو پانی کو نہ روکا جائے، اور ہمارا جو حق ہے انڈس واٹر ٹریٹی سنتاس معاہدے کے تحت ہمارا جو دیا گیا ہے کہ ہمیں اتنا پانی ملنا چاہیے، اس کو اگر روکا جائے گا سو اٹس اے کلیئر وائلیشن آف دا ٹریٹی، دا پروویژن آف دا ٹریٹی. اور ہم اس کو ایک ایکٹ آف وار کے طور پہ دیکھتے ہیں. اگر پانی بند کرنے کی انہوں نے بالکل ایسی ایکٹ آف وار. اچھا شاہد صاحب، اس کے باوجود بھی ہمارا کتنا ذمہ دارانہ رسپانس تھا، کیونکہ بھارت نے نیلم جیلم ہائیڈرو پاور پلانٹ کو نشانہ بنایا جب اس سے اسٹرائک کیا تھا، تو پاکستان نے جو جوابی حملہ کیا اس میں دریائے سندھ پر بنے ہوئے جتنے بھی ڈیم انڈیا میں موجود ہیں، جو دریا پاکستان میں آ رہے ہیں، ان دریاؤں میں سے کسی بھی آبی تنصیبات کو پاکستان نے نشانہ نہیں بنایا. جی بالکل ٹھیک ہے. یہ دیکھیں نا، یہ جو نیلم جیلم کے اوپر جو انہوں نے کی ہے حرکت، یہ ظاہر ایک بہت سیریس سٹیپ ہے جس کے اوپر ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں یہاں بیٹھ کے اس کا جائزہ لے رہے ہیں. اور یہ اس طرح نہیں اس کو بات کو چھوڑا جائے گا، یہ اس کو منطقی انجام تک ہم لے کے جائیں گے، وہاں تک پہنچائیں گے اس کو. تو ابھی دیکھیے، ابھی تو جس طرح کہتے ہیں نا، ابھی تو ابتدا عشق ہے، روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. Absolutely. And sir, okay, now سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.